آج ہماری یہ مختصر سی کوشش ہے، دعا فرمائیے اللہ اپنے دربار کرم میں قبول فرمائے۔ نماز جنازہ اس کی دو حیثیتیں ہیں۔ بہی وجہ یہ دعا ہے، اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا، اور من وجہ یہ نماز ہے، اس لیے اس کو نماز جنازہ کہا جاتا ہے، دعائے جنازہ نہیں کہا جاتا۔ اب یہ دعا کن حوالوں سے ہے؟ دعا کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں، جنازے کے لیے بھی کوئی وقت مقرر نہیں، حتیٰ کہ نماز عصر کی 4 رکعتیں فرض ادا کرنے کے بعد آپ نفل ادا نہیں کر سکتے تا وقت کے نماز مغرب کے لیے اذان ہو جائے۔ یہاں تک کہ نماز عصر کے 4 فرض رکعت ادا کرنے کے بعد آپ کسی نماز کی قضائی بھی نہیں دے سکتے۔ پتہ چلا کہ نماز کے لیے وقت مقرر ہے۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے 5ویں پارے میں، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، یقیناً اہل ایمان پر نماز ایک مقرر وقت پر فرض ہے۔ اب دن ہے جمعۃ المبارک کا اور وقت ہے نماز ظہر کا، تو جمعہ پیر کے دن ادا نہیں کیا جا سکتا، منگل کو ادا نہیں کیا جا سکتا۔ جمعۃ المبارک کی 2 رکعتیں نماز جمعہ کے وقت ہی ادا کی جائیں گی، یہاں تک کہ ظہر نہیں ادا کی جائے گی، ظہر کا وقت نہیں ہے، نماز جمعہ کا وقت ہے۔ ہاں، جو جمعہ کسی مسجد میں ادا ہی نہ کر سکا سستی کی وجہ سے یا کوشش کے باوجود، اس پر نماز جمعہ کی قضائی نہیں ہے، وہ ظہر ادا کرے گا۔ پتہ چلا کہ نماز کے لیے وقت مقرر ہے ایک۔ دوسرا یہ ہے، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کہ نماز کے لیے اہل ایمان پر وقت مقرر ہے، یعنی اب نماز جمعہ کے وقت پر کوئی یہ خیال کرے، گمان کرے کہ سادہ کی وسائے آوے نہ آوے، ابھی میں نماز عصر بھی پڑھ لیتا ہوں، تو اس کی نماز عصر ادا کرنا قبول نہیں ہوگا، کیونکہ نماز عصر کا وقت ابھی داخل نہیں ہوا۔ اس بحث سے سمجھ آ گئی بات کہ نماز کے لیے وقت مقرر ہے، لیکن نماز جنازہ کے لیے وقت مقرر ہم نے کرنا ہے کہ نماز جنازہ ادا ہوگا نماز جمعہ کے بعد، نماز عصر سے پہلے، نماز عصر کے بعد۔ چونکہ یہ دعا ہے تو دعا نماز عصر کے بعد بھی جائز ہے۔ اب پتہ چلا یہ دعا ہے۔ نماز مغرب کے بعد نماز جنازہ ادا کیا جائے گا، نماز عشاء کے بعد ادا کیا جائے گا۔
रात के 11 बजे अदा होगा, दिन के 12 बजे अदा होगा। पता चला कि जनाजा क्या है? दुआ है। अर्ज किया था कि एक वजह से, एक हिसाब से ये नमाज है। नमाज किस तरह है कि जिस तरह नमाज के लिए तहारत फर्ज है, जनाजा के लिए भी तहारत फर्ज है। जिस तरह नमाज के लिए सफ बंदी की जाती है, सफ आराई, नमाज के लिए भी सफों का बनाना जरूरी है। नमाज के लिए जिहते काबा, मुंह तरफ खाना काबा शरीफ से, जिस तरह नमाज के लिए जिहते काबा होता है, जनाजा के लिए भी जिहते काबा जरूरी है। जिस तरह नमाज बजमात के लिए एक मुकर्रर इमाम होता है, इसी तरह नमाजी जनाजा का भी जब इहतिमाम किया जाता है तो एक इमाम मुकर्रर किया जाता है। नमाज के अंदर सना पढ़ी जाती है, नमाजी जनाजा में भी। नमाज में सूरह फातिहा पढ़ी जाती है। आपकी मालूमात के लिए, किसी को नमाज जनाजा की मसनून दुआएं, अल्लाहुम्मा अग़फिर लिहय्यिना, बच्चों के लिए अल्लाहुम्मा जअल्हु लना, अल्लाहुम्मा जअल्हा लना, ना आती हो तो सूरत फातिहा बनियत दुआ नमाज जनाजा में पढ़ी जा सकती है, और इस अमल में किसी आलिम का कोई कभी इख्तिलाफ नहीं हुआ। नमाज में इख्तिताम होता है, हाँ, दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है। नमाज जनाजा में भी दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है। नमाज के हर आखिरी कादे में दुआएं की जाती हैं। नमाज जनाजा में भी दुआ की जाती है। और नमाज का इख्तिताम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह से किया जाता है। तो नमाज जनाजा का इख्तिताम भी इन्हीं मुबारक और मसनून अल्फाज से किया जाता है। अब पता चला कि ये नमाज जनाजा एक तरह दुआ है कि इसके लिए कोई वक़्त मुकर्रर नहीं, और एक तरह ये नमाज है। अब आइए जरा आगे चलते हैं। नमाज जनाजा ये खास तोहफा है सदका मोहम्मद करीम सैयद आलम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात रहमत का, कि इस उम्मत को अल्लाह ने नमाज जनाजा की नेमत अता फरमाई। अच्छा, जरा तफसील में नहीं जाएंगे क्योंकि वक्त बहुत कम होता है। जरा इख्तिसार से ही सही हम उन चीजों को जरा बयान तो करें जो जो हुजूर का सदका इस उम्मत को मिली हैं, बाकी किसी उम्मत को नहीं मिली। वो क्या है? नंबर 1, तयम्मुम, 1,24,000 यकमोबेश नबियों और 313 यकमोबेश रसूलों की किसी उम्मत को तयम्मुम की रियायत नहीं थी। ये सबसे पहले, सबसे आखिरी रसूल सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह की इस उम्मत को मिला है। एक। नंबर 2, पहली उम्मतों में जब रोजा फर्ज हुआ तो जिस तरह दिन का रोजा होता था उसी तरह उनका रात को भी रोजा फर्ज होता था। और ये हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के दौरे रिसालत तक रहा। फिर एक सहाबी
दिन को भी रोजा, रात को भी रोजा, और सुबह फिर अपनी जमीन में काम करने लगे। उनको गश आ गया, गिर गए, उठा के मदीना तैयबा में ले आए। हुजूर की बारगाह में वाक़या अर्ज किया गया। सरकार अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, मेरे मौला, मेरी उम्मत कमजोर है, इसकी जरा रियायत फरमा दो। अल्लाह पाक ने फरमाया, बे हबीब, महबूबो मुहिब में नहीं मेरा तेरा, महबूबो मुहिब में नहीं मेरा तेरा, जो मैं कहता गया तू करता गया, अब तेरी बारी है, तू कहता जा मैं करता जाऊंगा। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते करम, जाते रहमत का सदका अल्लाह पाक ने क़यामत तक के अहले ईमान को रात का रोजा माफ कर दिया। दो चीजें, अल्लाह अकबर। तीसरा, मताफ में दौराने तवाफ 7 चक्करों में से जो पहले 3 चक्कर रमल किया जाता है, ये पहले किसी नबी, किसी रसूल की उम्मत के लिए नहीं था। ये हमारे आका सैयद आलम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कितनी बातें, 3 चीजें, चौथी भी गिन लेंगे। पहले था कि जितना किसी का अमल है तोल तोल कर उसकी नेकी के बराबर सवाब दिया जाता था। तो गल भी ठीक है, हा? जितना गुड़ उतना मीठा होना है। मैं बाजार में ले जाऊं 1000 रुपया और चाहूं कि लाख रुपया का सौदा दुकानदार मुझे दे दे, ऐसा तो नहीं है। देना तो पड़ेगा ना, अगरचे आज के किस्तों का जमाना भी है, लेकिन देना तो है ना। भाई जितना किसी का अमल है उसके बराबर उसको सवाब है। ये चलता चलता आदम से शीश, शीश से नू, नू से इब्राहिम, इब्राहिम से इस्माइल, इसहाक, याकूब, यूसुफ जी, दाऊद, सुलेमान, हजरत जकरिया और यहया, ये सिलसिला चलता रहा। और ये कानून चलता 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 जब दरबारे मुस्तफा पर आया तो मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका अल्लाह ताला ने ये मसला बदल दिया। पहले क्या था, एक कदम उठाओ एक नेकी पाओ, एक हरफ पढ़ो एक नेकी पाओ। हुजूर ने फरमाया, या अल्लाह, मेरा तो ये जी चाहता है कि ये बंदों का और तेरा ये मामला, तूने जो किया वो ठीक है, लेकिन कहां ये इंसान और कहां रहमान। हबीब तू क्या चाहता है? फरमाया, मैं ये चाहता हूं कि कलामुल्लाह का एक हरफ पढ़ने वाले को 10 नेकियां मिले। अच्छा, ये हद नहीं, कमाल नहीं हो गया? फरमाया, ठीक है, दे दूंगा। जरा ऐलान कर दो कि जो मेरा उम्मती कुरान मजीद का सिद्के दिल से पूरे इन्हिमाक और तवज्जो के साथ एक हरफ पढ़ेगा, 10 नेकियां लिख दी जाएंगी। फिर हुजूर ने फरमाया, अर्ज किया, या अल्लाह, इसमें इजाफा नहीं हो सकता? इसमें और इजाफा नहीं हो सकता? फरमाया, हो सकता है, जितना चाहते हो जाएगा। फरमाया, या अल्लाह, तू जो ये मिसाल बयान करता है, तीसरे पारा, तीसरा रकू, आसानी से याद रहेगा। तीसरा पारा, तीसरा ही रकू शुरू हो रहा है। मसलुल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अमवालहुम फ़ी सबीलिल्लाह, सखियों की मिसाल जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, कमासल हब्बा, एक दाने की मिसाल है। अम्बतत सबअ सनाबिल, उस एक दाने से फूटती हैं 7 शाखें। फी कुल्ले सुम्बुलतिन मिअतु हब्बा, हर शाख में होता है 100 दाना। एक दाने से हो गए 700 दाने। वल्लाहु युदाइफु लिमन यशा, अल्लाह जिसके लिए चाहे दुगने कर दे। कितने हो गए?
1 سے 700, 700 سے دگنے 1400، اور آگے فرمایا واللہ واسع علیم، اللہ اور بھی وسعت والا ہے۔ آئے صحیح بندہ، آئے صحیح، ہم بندے گناہگار اور وہ ذات پروردگار، وہ غنی عن العالمین، اور اللہ الصمد، وہ بے نیاز ہو کر ہمارا لحاظ کتنا کرتا ہے، ہم سے پیار کتنا کرتا ہے۔ ہم سو جاتے ہیں، اس کی رحمت نہیں سوتی ہے، اس کی رحمت کھلی باہوں سے ہمارا انتظار کرتا ہے۔ حل من مستغفر فاغفر له، حل من مسترزق فارزق له، الا من قضا، الا من قضا حتی یطلع الفجر۔ ہر رات، نہ شب برات کو نہ لیلۃ القدر کو، ہر رات، پچھلی رات دی رحمت رب دی کرے بلند آواز، ہے کوئی بخشش مانگنے والا، ہے کوئی بخشش طلب کرنے والا؟ حل من مستغفر، ہے کوئی مغفرت مانگنے والا؟ اغفر له، میں اس کو بخش دوں گا۔ حل من مسترزق، ہے کوئی رزق حلال مانگنے والا، میں اس کو نواز دوں گا۔ تو فرمایا یا اللہ، تو نے کہا ایک حرف پر 10 نیکیاں، تو ادھر تو تیری وسعت کا کوئی حساب کتاب ہی کوئی نہیں ہے، تو پھر کرم فرمایا والذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو ایمان لائے گا، اچھے عمل کرے گا، میں ان کو ان کے عمل کے برابر اجر دوں گا، اور جو لائق ہوئے کہ ان کی نیکیوں میں اضافہ کر دیا ہے، فرمایا وَيَزِيدُهُم مِّن فَضْلِهِ، اللہ اپنے فضل سے ان کو بہت